अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान चौधरी सबर शराज। इस टाइम वीडियो देख रहे हैं शेड प्लाजा मीराबाद कॉलोनी चौक चकसवाड़ी ज़ात कश्मीर ज़िला मीरपुर। फूड पैकेज नाज़रीन माशाअल्लाह तक सकते हैं। اللهم اتقنا باسمائنا وابصارنا وقواتنا واجعل انصارنا على من ظلمنا وانصرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا الى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا الله يا قادر حاجنا الله يا رحمن الرحيم ارحمنا الله لا اله الا انت يا من يسوع اسمك لا اله الا انت وصلى الله تعالى على خير سيدنا محمد الحمد لله डेराए युथे रेंदा सदा सवेराए विच कबर दे आका आखन गए विच कबर दे आका आखन गए छड़ दे ता मेरा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला कुर्बान जाऊं या नबी तेरे मुकाम पर कुर्बान जाऊं या नबी तेरे मुकाम पर तूने तो पाथरों को भी कलमा पढ़ा दिया अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन अनुकान मिटा बनवालाए सदी